बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंडियन 24 न्यूज़ हिस्ट्री के साथ मैं हूँ अरीश नदीम। बुलेटिन में खुशामदीद नाज़रीन। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको अपडेट करते चलें जलालपुर पिरवाला से, जहाँ पर बहुत ही बड़ा डेरा बलोच पर सियासी बैक्सर हुआ है और उम्मीदवार शाज़िया अब्बास खाकी का हिमायत का ऐलान कर दिया गया है। मारूफ सियासी समाजी शख्सियत गहने खान बलोच ने अपने ग्रुप के साथियों और बिरादरी समेत उम्मीदवार कौमी असम्बली कासिम अब्बास खान लुंगा, अलमारूफ काजिम खान लुंगा और सूबाई असम्बली की उम्मीदवार शाज़िया अब्बास खाकी की हिमायत का ऐलान कर दिया है। यूनियन काउंसिल हाफिज वाला हल्का PP 223 में मुनक्का डेरा बलोच जलसे में खान गहने खान बलोच और इसके बेटे खान जुबैर खान बलोच ने नुमाइंदीन इलाका में खिताब में कहा कि काजिम खान लुंगा ने अपने दौरे इक़्तिदार में सियासी वाबस्तगी से बालातर होकर जलालपुर पिरवाला के इसी पिसमानदा मशरकी हिस्से में बिला तफरीक तरक्याती काम कराए। ये जलालपुर के वो सियासतदान है जिनसे गैर मशरूत सियासी वाबस्तगी कायम है। इलाका और जलालपुर पिरवाला में मसाइल के बारे में भी गुफ्तगू की गई, मुतालबा भी किया गया है। उन्होंने साबिक मेंबर सूबाई असेंबली मलिक अब्बास खाकी मरहूम की अहलिया की हिमायत का ऐलान किया। कहा शाज़िया अब्बास खाकी जलालपुर पिरवाला की आवाम के मसाइल समझने वाली सियासी लीडर हैं। उम्मीद से वाबस्ता है कि कामयाब होकर अपने खानदान के रवायती अंदाज को अपनाते हुए आवाम की बेलौस खिदमत करेंगी। सादिकाबाद के नवाही इलाका कोट सब्जल की बस्ती में PTI के जलसे का इनेकाद किया गया। बस्ती गोले दी गोश में हाजी सईदुर रशीद अब्बासी की ज़ेर मेज़बानी PTI के जलसे का इनेकाद। जलसे में आमद पर तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हल्का N 174 सरदार महबूब अहमद और उम्मीदवार हल्का PP 266 84 समीला जट का ढोल की थाप पर फूलों की पत्तियां निछावर करते हुए वालिहाना इस्तकबाल किया गया। जलसे में सैकड़ों अफराद ने शिरकत की। बस्ते गोले दी गोश की फिजा PTI के नारों से गूंज उठी। इस मौका पर रियाज हुसैन अब्बासी, मुश्ताक अहमद अब्बासी, आगा तनवीर खान, नूर अहमद कोश, रियाज शाह बुखारी, शकील ढड्डी, लियाकत अली चाचड़, रईस उमर चाचड़ और दीगर अहले इलाका की कसीर तादाद ने शिरकत की। जलसे में मुकामी गुलकार सिंगर अली नवाज तबस्सुम ने PTI के सॉन्ग गाकर आवाम के दिल जीत लिए और खूब दाद भी वसूल की। जलसे की मेजबान हाजी सईदुर रशीद अब्बासी ने मीडिया से गुफ्तगू की कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मैं काउंसलर था, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने हमारे इलाके में कोई भी तरक्याती काम नहीं करवाया, जिसकी वजह से पार्टी बदलना पड़ी है। अब मैंने सोचा है कि तहरीक इंसाफ एक मजलूम पार्टी है, इसके लिए मैंने अपनी पूरी बिरादरी और साथियों समेत PTI में शमूलियत का ऐलान कर दिया है। 8 फरवरी को बैंगन पर मोहर लगाकर कामयाब कराएंगे। बुलेटिन में बात कर लेते हैं कच्चा खूह के चक नंबर 2310R की, जहां पर खस्ता हाल रोड्स को कई सालों से ही तामीर नहीं किया गया। गुजरने वालों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मज़ीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदा कच्चा खूह से अतीकुर रहमान से। जी अतीकुर रहमान, अपडेट कीजिएगा, आपके पास क्या तफसीलात हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं कच्चा खूह के चक नंबर 2310R के एक खस्ता हाल रोड पर मौजूद हूँ, जिसे पिछले कई सालों से मरम्मत नहीं किया गया। इस रोड की खस्ता हाली की वजह से यहाँ के बाशिंदों को, जिसमें मरीज़, मुसाफिर, स्टूडेंट्स और कारोबारी हजरात शामिल हैं, इनको नहायत दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। इस सिलसिले में राह गुजरते हुए आवाम ने राय देते हुए कहा, 4 साल हो गया हम आते हैं इधर, स्कूल अकेडमी आते हैं, स्कूल में ट्यूशन पढ़ते हैं इधर आके, लेकिन अभी तक तो नहीं बना। रोड बहुत ज्यादा खराब है, पत्थर बहुत ज्यादा है, बड़ी परेशानी होती है। इस खस्ता हाल रोड के बारे में यहाँ अवामी प्रेस क्लब कच्चा खूह के सीनियर नायब सदर जनाब नईम खान कमांडो साहब से जब हमने रब्ता किया तो उन्होंने अपने तासुरात का इजहार कुछ इन अल्फाज में किया। अस्सलाम वालेकुम नईम भाई। वालेकुम अस्सलाम। नईम भाई, आपकी क्या राय है कि ये जो रोड है पिछले कई सालों से रिपेयर का मोहताज है, रोड की कोई सूरत हाल सेट हो सकती है या नहीं हो सकती? पहले तो अतीक भाई आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपना कीमती टाइम निकाल के हमें कवरेज के लिए लिया। रोड के हवाले से मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम सबको एक होके मिल के, कोई भी कैंडिडेट सामने आता है हम सब उसके पास जाते हैं, जाके हमारा यही मुतालबा है कि इस रोड को जल्द से जल्द पब्लिक के लिए बना के इसको चालू करवाया जाए। ये मुतालबा करेंगे कि हमारे जो दोनों दाखिली रास्ते हैं, एक राइट साइड पे है और एक मेन रास्ता है, दोनों मेन रास्ते जो है उनकी बुरी हालत है, उनको जल्द से जल्द ठीक करवाया जाए और आवाम के लिए उसको जल्द से जल्द चालू करवाया जाए। लिहाजा इस चैनल की तवज्जो से मैं आपको ये पैगाम देना चाहता हूँ, हम सब एक ऐसे बन के अपने 23 चक के लिए सोचें, अच्छा एजुकेशन सिस्टम लेके आए, एक अच्छी अस्पताल वगैरह लेके आए और अपनी सोच को वसी करें। तो मेरे ये 23 चक से ये रिक्वेस्ट है, सबसे जितने भी 23 चक के रहने वाले हैं उन सब से मैं ये रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि इन रोडों के बारे में सोचें, इसके बारे में काम करवाएं। 8 फरवरी को होने वाले इलेक्शन में कामयाब होने वाले उम्मीदवार की इस खस्ता हाल रोड पर कितनी तवज्जो होगी वो आने वाला वक्त बताएगा।
اور اس روڈ کو ٹھیک کرنے کا اس کو کتنا موقع ملتا ہے یہ بھی آنے والا وقت بتائے گا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ عتیق الرحمان، کچکو۔ اپڈیٹ کر رہے تھے عتیق الرحمان جی۔ عتیق الرحمان آپ کا بہت شکریہ۔ بلیٹن میں بات ہوگی ٹیکسلا کے علاقے واقعین کی، جہاں پر استحکام پاکستان پارٹی کا شمولیتی اجلاس منعقد ہوا۔ واقعین کے علاقہ غریب آباد میں رحمت علی، رجب علی، اختر علی، احمد علی، مسکین خان اور دیگر کے زیر اہتمام استحکام پاکستان پارٹی کا شمولیتی اجلاس منعقد ہوا، جس میں شہباز ایوان، وقاص محبوب، سخاوت محسن ایوان کی کاوشوں سے سردار حمزہ خان گروپ میں شمولیت کا اعلان کر دیا گیا۔ لیکن مروت قومی بیٹری اتحاد میں بڑی شمولیت۔ کوٹ کا شیر خان سرائے گمبیلا میں ملک نبی اللہ خان نے خاندان اور ساتھیوں سمیت مروت بیٹنی قومی اتحاد میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی جنرل سیکرٹری قسمت اللہ خان اور دیگر دوستوں کی سربراہی میں ملک نبی اللہ خان نے عوامی نیشنل پارٹی کو 22 سالہ رفاقت کے بعد خیرآباد کہہ دیا۔ اس موقع پر امیر تحصیل سرائے نورنگ حاجی عزیز اللہ مروت، نائب امیر جماعت اسلامی لکی مروت عبدالصمد خان بھی موجود۔ ملک نبی اللہ خان نے اپنے خاندان، دوستوں اور عزیز و اقارب سمیت تمام مچن خیل قوم کے ہمراہ عثمان سیف اللہ کے ساتھ عوامی جلسے میں مروت قومی اتحاد میں شمولیت اختیار کی۔ سیف اللہ برادران پر مکمل اعتماد کا اظہار کر دیا۔ عثمان سیف اللہ خان نے ملک نبی اللہ خان مچن خیل کو خوش آمدید کہا اور شکریہ بھی ادا کیا۔ درہ غازی خان میں عرفان اللہ کھوسہ نے خطاب کیا۔ درہ غازی خان پی پی 288 کے امیدوار عرفان اللہ کھوسہ لبیک انہوں نے خطاب کیا، کہا کہ 8 فروری کو الیکشن ہے، ووٹ دیں اور کامیاب کرائیں۔ بات کرتے چلیں بلیٹن میں اب اگر پیر محل کی، جہاں پر ڈی پی او ٹوبہ ٹیکسنگ عبادت نثار نے پولیس کی جانب سے 2024 کے الیکشن کے سلسلہ میں جو اقدامات کیے ہیں ان کے بارے میں اظہار خیال کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الیکشن 2024 کے لیے ڈسٹرکٹ پولیس ٹوبہ ٹیکسنگ نے اپنے سیکورٹی پلان کو حتمی شکل دے دی ہے، جس میں ہم نے 5000 کے قریب اپنے جو افسران ہیں اور اہلکار ہیں ان کی ڈیوٹیاں لگائی گئی ہیں۔ ہمارا سیکورٹی پلان جو ہے وہ فائنل ہو چکا ہے۔ اس میں ہم نے 1200 کے قریب پولیس افسر ڈیوٹی کریں گے۔ اس کے علاوہ ہم تقریباً 3000 کے قریب جو ہے رضاکار ہیں اور جو اسپیشل پولیس ہے اس کو ریز کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں تمام پولیس افسرز کی ٹریننگ کروا دی گئی ہے۔ اسی طرح جو ہمارے اسپیشل پولیس کے لوگ ہیں ان کی بھی ٹریننگ جو ہے وہ آخری مراحل میں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو پولنگ میٹیریل ہے اس کی ترسیل کا عمل شروع ہو چکا ہے، جس کے لیے پولیس سیکورٹی پرووائڈ کر رہی ہے، اور جتنے ہمارے آر اوز ہیں اور ڈی آر اوز ہیں ان کے دفاتر اور جہاں پہ بھی پولنگ میٹیریل ہے اس کو پولیس کی سیکورٹی میں لے کر آیا گیا ہے اور آگے پولنگ سٹیشن پر لے کر جایا جائے گا۔ اس کے علاوہ ہم نے اپنے ٹرانسپورٹیشن پلان کو فائنل کر لیا ہے کہ 7 تاریخ کو جتنے بھی ہمارے پولنگ سٹیشن ہیں ان کے اوپر پولنگ میٹیریل اس دن شام کو پہنچا دیا جائے گا، جہاں پاک آرمی اور پولیس کی سیکورٹی جو ہے وہ اس کو پرووائڈ کی جائے گی۔ اس کے علاوہ ہمارے 1228 پولنگ سٹیشنز ہیں جن کو ہم نے سینسٹیو، ہائیلی سینسٹیو اور نارمل میں جو ہے وہ ڈیوائیڈ کیا گیا ہے، اور ہر ایک کے اوپر ڈپلائمنٹ کی جو اماؤنٹ ہے وہ اسی طرح ویری کر رہی ہے۔ ہمارے ضلع میں 72 پولنگ سٹیشنز جو ہیں وہ ہائیلی سینسٹیو ہیں اور 110 پولنگ سٹیشن جو ہیں وہ سینسٹیو ہیں۔ ملک بھر کی طرح جلال پور پیروالا میں بھی یوم کشمیر کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ نجی اسکول جلال پور کیمپس کے ڈائریکٹر ادارہ رانا بابر علی خان نے کہا کہ 5 فروری پاکستان کی تاریخ کا اہم ترین دن ہے، کیونکہ اسے ملک میں یوم کشمیر یعنی یوم یکجہتی کشمیر کے طور پر منایا جاتا ہے۔ یہ دن جموں و کشمیر کے خطے میں جاری تنازع کے بارے میں بیداری پیدا کرنے اور اس خطے کے لوگوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے وقف ہے، جو طویل عرصے سے اپنے بنیادی انسانی حقوق سے محروم ہے۔ ہمارے سیاستدانوں کو بھی کرسی کی لڑائی چھوڑ کر کشمیر کے لیے سوچنا چاہیے، کیونکہ کشمیر پاکستان کا ہے اور پاکستان کا ہر مسلمان اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ ہر وقت ہر حال میں شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ کشمیر ڈے کے حوالے سے تقریب میں بچوں نے ٹیبلوز پیش کیے اور اپنے اپنے خیالات کا اظہار بھی کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔